د خپل ساده کمبل سره نه، کمبل نه، د خپل څادر سره، د خپل चादर सला خپې غوځول خپې وزول पकार दी। पकार। मुझे ऐसा लग रहा है अरबी पढ़ रही तो अभी सिखाना तो है ना। د خپل चादर सरा خپې غوځول पकार दी। अपने चादर के साथ पाँव जो है फैलाना चाहिए। د خپل चादर सरा خپې غوځول पकार दी। د अकमल सादा मुफ्ती साहब मुफ्ती साहब د خپل चादर सरा د अकमल सादा दर्सना خپې خپې غوځول غزول غزول نه غوځول غزول غوځول غزول غزول نه غوا زاول غزول غوازول غزول غوا غین و زی و لا غزول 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 د خپل د अकमल सादा غزول मुफ्ती सादा की मेरे से भी ज्यादा तेज हो पश्तो में। د خپل चादर सरा خپې غوځول पकार दी। د अकमल सादा नरे पका दी रोटी नरे मछली पकार दी। د خپل चादर सरा خپې غوځول पकार د दी। अकमल सादा परसने रोटी पका दी